खुदावंद यीशु अल मसीह के नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद का शुक्र करते हैं खूबसूरत शाम के लिए कि आज फिर खुदावंद ने फजल बख्शा कि आज फिर हम खुदावंद के पाक कलाम को जो है खोल सकें, खुदावंद के पाक कलाम को पढ़ सकें, सीख सकें कि खुदावंद का पाक कलाम हमें किस तरह जो है वो गाइड करता है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम देख रहे हैं कि जिस्म के काम क्या हैं। अभी तक हमने जो है खुदावंद के पाक इस कलाम में से ऑलमोस्ट हमने जो है अपना जो 7 जो है जिस्म के कामों को हम जो है देख चुके हैं। रामकारी, नापाकी, शहवत परस्ती, बुत परस्ती, जादूगरी, अदावतें, झगड़ा। आज हम देखने जा रहे हैं हसद के बारे में कि हसद जो है वो किस तरह हमारी जिंदगियों के ऊपर असरअंदाज होता है और ये जिस्म का काम है। और ऐसे लोग खुदा की बादशाही के में जो है दाखिल नहीं हो पाएंगे, जैसा कि कलाम मुकद्दस के अंदर जो है वो दर्ज है कि ऐसे काम करने वाले, ऐसे लोग खुदा की बादशाही के वारिस जो है नहीं बन सकेंगे। जिन लोगों की जिंदगियों के अंदर हसद है, जो लोग हसद से अपनी जिंदगी गुजारते हैं, एक दूसरे से जलते हैं। हसद को जिस तरह हम इंग्लिश में जो है जेलसी भी कहते हैं, इसका मतलब है जो है जलन होना, हसद करना, आ, किसी भी चीज से जो है किसी से जो है वो अपना जो है जल जाना, किसी की ऐसी कोई चीज है, कोई भी जो है मटीरियलिस्टिक जो है स्टफ की वजह से उससे जो है वो जलन रखना, उसकी चीजों की ख्वाहिश करना, अपने आप को उससे जो है बड़तर समझने, उसको अपने अपने आप को उससे जो है दूसरे शख्स से जो है अपना जो है बड़तर जो है समझना और उससे हसद रखना। अगर वो शख्स, अगर किसी के पास अच्छी गाड़ी है, अच्छा घर है, कोई भी ऐसी चीज उसके पास हो सकती है जिससे लोग अक्सर जो है हसद करते हैं। उसने अच्छे कपड़े पहने हुए हैं, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनको बहुत सारे जो है इनको जो डिफरेंट तरीकों से बयान किया जा सकता है। लेकिन खुदा उनका पाक कलाम हमारे कदमों के लिए जो है चिराग है, हमारी राहों के लिए रोशनी है। खुदा उनके पाक कलाम की रोशनी में हम जानेंगे, समझेंगे कि खुदा उनका पाक कलाम हमें किस तरह गाइड करता है। और ये एक चीज याद रखिएगा, ये खसूसन हसद जो है वो दूसरे की किसी भी बात पर हो सकता है, किसी के दूसरे के इल्म पर हो सकता है, नॉलेज पर हो सकता है, उसके रुतबे पर हो सकता है, उसके घर पर हो सकता है, उसके उसकी जो है बीवी पर हो सकता है, उसके बच्चों की वजह से आपके अंदर आ सकता है, उसकी उसके जो है उसके जो किसी भी जो है ऐसी जो चीज में। लेकिन इसका वास्ता जो है दूसरे की चीज से है कि जब आप किसी का मुकाबला करने की कोशिश करते हैं, वो चीज आपके पास नहीं है, तो आपके दिल में हसद आ जाता है। और अजीजों, हमें आज समझने की जरूरत है, ऐसे लोग जो हसद करते हैं खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो पाएंगे। क्योंकि खुदा उनके पाक कलाम में साफ साफ लिखा है, गलतियों 5 बाब उसकी 19 आयत के अंदर साफ साफ लिखा है, 19 और 20वीं आयत के अंदर कि हसद लिखा है। और इनकी बाबत तुम्हें पहले से कह देता हूं, जैसा कि पेशतर से जता चुका हूं, कि ऐसे काम करने वाले खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे। शदीद किस्म की ख्वाहिश कर लेना, लोगों का मुकाबला करने की जो है कोशिश करना, लोगों को नकल करना, ये हसद के जिम्रे में आता है। जैसा कि कलाम मुकद्दस हमें गाइड करता है, या खरूज की किताब उसके 20वें बाब की जो 17वीं आयत के अंदर लिखा है, तो अपने पड़ोसी के घर का लालच ना करना। किसी दूसरे की चीज का लालच करना जो है वो करना जो है हसद में आता है। लिखा है, तो अपने पड़ोसी की बीवी का लालच ना करना। जिस तरह के कलाम मुकद्दस के अंदर जो है हमें साफ साफ ये चीजें जो है बताई गई हैं कि हमें किन चीजों से बचने की जरूरत है। और इन चीजों से बचने के लिए हमें जांफशानी करनी है, हमें अपने आप को मारना है, कूटना है, हमें अपने आप को कंट्रोल में रखने की जरूरत है। कहीं ऐसा ना हो कि हमारे अंदर लालच आ जाए, किसी के घर का, किसी के जो अपना जो है गाड़ी का, किसी की जो है बीवी का। ये सारी चीजें खुदा के पाक कलाम में जो है लिखी हैं। लिखा है, अपने पड़ोसी के घर का लालच ना करना। तू अपने पड़ोसी की बीवी का लालच ना करना, और ना उसके गुलाम और उसकी लौंडी और उसके बैल और उसके वो गधे का, और ना अपने जो है पड़ोसी की किसी और चीज का लालच करना। किसी भी चीज का जो है लालच आपकी जिंदगी के अंदर हसद को पैदा कर सकता है। यानी कि वो चीज आपके पास तो नहीं है, लेकिन आपके अंदर
آپ کے دل میں اس کے بارے میں خواہش پیدا ہو سکتی ہے، کاش میرے پاس بھی ایسا گھر ہوتا، کاش میرے پاس میری بھی ایسی بیوی ہوتی، میری جو ہے بیوی جو ہے وہ بھی ایسی ہونی چاہیے تھی، میرے بھی جو ہے غلام ایسے ہونے چاہیے تھے، میرے پاس بھی اتنی لونڈیاں ہونی چاہیے تھی، میرے پاس بھی اتنے بیل ہونے چاہیے، میرے پاس اتنے جو ہے گدھے ہونے چاہیے، میرے پاس بھی جو ہے گدھا ہے لیکن اس کے پاس اس سے اچھا، میرے سے اچھا ہے، میرے پاس اس کو ہم آج کے ماڈرن دور کے اندر ہم دیکھتے ہیں، میرے پاس آج جو ہے ریف 4 ہے، دوسرے شخص کے پاس جو ہے اس کے پاس جو ہے مرسڈیز ہے، تو میری خواہش کیا ہوگی کہ آئے میرے پاس بھی جو ہے مرسڈیز ہونی چاہیے، میرے پاس بھی جو ہے رینج روور ہونی چاہیے، میرے پاس بھی جو ہے ایک بڑا گھر ہونا چاہیے۔ آج میں چھوٹے گھر میں رہتا ہوں، آج میرے پاس گھر 5 مرلے کا ہے، 3 مرلے کا ہے، 2 مرلے کا ہے، میرے پاس بھی 10 مرلے کا گھر ہونا چاہیے۔ میں آج اس جگہ میں رہتا ہوں، میرا گھر جو ہے DHA میں ہونا چاہیے یا اس سے بھی اونچی کسی اچھی سوسائٹی کے اندر ہونا چاہیے۔ یہ ساری جو ہے وہ چیزیں حسد کا باعث بنتی ہیں، اور حسد کرنے والے لوگ خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوں گے۔ یہ بات آئی ڈونٹ نو آپ نے پہلے جو کسی نے آپ کو بات جو ہے بتائی ہے یا نہیں، لیکن خداوند کے پاک کلام یہ بات ہمیں صاف صاف بتا رہا ہے، لکھا ہے نہ اس کے غلام، اس کی لونڈی، اس کے بیل، اس کے گدھے، اور نہ پڑوسی کی کسی اور چیز کا لالچ کرنا۔ یہ خروج کی کتاب کے اندر بنی اسرائیل کو حکم دیا گیا۔ یہ جیلسی ہے، حسد ہے، خواہش ہے، یہ جلن کو پیدا کرتا ہے، لالچ ہر قسم کی برائی کی جو ہے جڑ ہے۔ امثال کی کتاب اس کا جو 14 باب کی 30ویں آیت کے اندر لکھا ہے، مطمئن دل جسم کی جان ہے لیکن ہڈیوں کی بوسیدگی ہے، لیکن حسد ہڈیوں کی بوسیدگی ہے، ہڈیوں کو خراب کر دیتا ہے۔ حسد جو ہے ہماری ہڈیوں کو کھوکھلا کر دیتا ہے، بوسیدہ، برنے والی، ہم اندر ہی اندر ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں لالچ کر کے، جلتے ہوئے۔ ہمیں آج اس بات کا خیال رکھنے کی ضرورت ہے، ہم ایماندار ہیں، ہم سب ایک ہی باپ کی اولاد ہیں، خداوند یسوع المسیح کے وسیلہ سے ہمیں نجات ملی ہے، اس نے ہم میں سے ہر ایک کو ڈیفرنٹ بلیسنگز دی ہیں۔ کہیں دور نہ جائیں، چرچ کے اندر بہت زیادہ حسد کیا جاتا ہے کہ یہ میرے سے آگے نکل رہا ہے، یہ شخص، اس کے پاس تو یہ بھی ہے، اس کے پاس یہ والی نعمت بھی ہے، اس کے پاس کلام سنانے کی نعمت ہے، اس کے پاس شفا کی نعمت ہے، اس کے پاس معجزات کی جو ہے وہ قدرت ہے، میرے پاس کیوں نہیں ہے؟ آج کل لوگ اس کا بھی جو ہے شکار ہیں۔ میں چرچ کے اندر جو ہے پریسٹ ہوں، میں پاسٹر ہوں، اور یہ شخص میرے سے اوپر ہے، میں کس طرح حسد کر کے اس کو نیچے جو ہے گراؤں؟ حسد ہر طرح کی برائی کی جڑ ہے، حسد کے وسیلہ سے لالچ آتا ہے، گناہ ہماری زندگیوں کے اندر آ جاتا ہے، اور ہم خدا کی حضوری سے خارج ہو جاتے ہیں، گناہ کے سبب سے ہم خدا کی حضوری سے خارج ہو جاتے ہیں، اور یہ جسم کے کام ہمیں خدا سے دور لے جاتے ہیں۔ امثال اس کا جو 14 باب کی 32 اور 33 آیت میں لکھا ہے، شریر اپنی شرارت میں پست کیا جاتا ہے لیکن صادق مرنے پر بھی امیدوار ہے۔ شریر جب مرے گا تو پست کیا جائے گا، جہنم کی آگ میں ڈال دیا جائے گا، لیکن صادق کے مرنے پر بھی امید ہے کہ وہ خدا کی حضور میں جو ہے جائے گا۔ حکمت عقل مند کے دل میں قائم رہتی ہے پر احمقوں کا دلی راز فاش ہو جاتا ہے۔ کون حسد کرتا ہے؟ احمق، جو خدا کے کلام سے بے بہرا ہے، جو خدا کی محبت سے بے بہرا ہے، جو خدا کو نہیں جانتا، خدا سے محبت نہیں رکھتا۔ ایسے لوگ احمق ہیں جو خدا کے کلام سے ناواقف ہیں، جو خدا کے کلام کو بالکل نہیں جانتے۔ میرے لوگ ادب معرفت سے ہلاک ہوئے۔ احمق حسد کرتا ہے دوسرے کی چیز کا، اپنے کا نہیں، دوسرے کی چیز کا، دوسرے کی طرف دیکھتا ہے کہ اس کے پاس کیا ہے، اور ایسے لوگ خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں گے۔
डिस्ट्रक्शन आ जाती है ईमानदारों की जिंदगियों के अंदर, जब उनकी जिंदगी में लालच आ जाता है, वो अपनी किसी भी चीज से मुतमईन ही नहीं है। मुझे खुदा ने अच्छी जॉब दी है, मैं चाहता हूं कि मैं जॉब छोड़कर बिजनेस करूं जो वो बंदा कर रहा है, मैं उसका उसका बिजनेस हासिल जो है कर लूं, मुझे उसके बिजनेस पे किस तरह मैं जो काबिज हो जाऊं, मुझे उसकी जॉब मिल जाए, मैं उसके घर पर जो है कब्जा कर लूं। ये हसद है। ऐसे लोग खुदा की बादशाही के अंदर दाखिल ना होंगे। इमसाल 27 बाब की चौथी आयत, गजब सख्त बेरहमी और कहर सैलाब है, लेकिन हसद के सामने कौन खड़ा रह सकता है। ओ माय गॉड। सैलाब आपने देखा होगा, जब सैलाब आता है तो सब चीजों को बहा कर लेके जाता है, लेकिन उससे भी ज्यादा खतरनाक पता क्या है? हसद है। हसद उससे भी ज्यादा खतरनाक है, सैलाब से जो सब चीजों को बहा कर ले जाता है। गजब बड़े बड़े जो है घरों को बहा कर ले जाता है। लेकिन खुदा का कलाम क्या कहता है, हिकमत क्या कहती है? हसद के सामने कौन खड़ा रह सकता है? कोई शख्स हसद के सामने खड़ा नहीं रह सकता। और ये इंसान को पाताल की तहों के अंदर ले जाएगा, क्योंकि आसमान की बादशाही में तो जाएगा नहीं। कहाँ जाएगा फिर? पाताल के अंदर, जहन्नम के अंदर, जहां पर रोना और दांतों का पीसना है। क्योंकि कलाम के अंदर साफ साफ लिखा है, जैसा पेशतर से जता चुका हूं, कैसे काम करने वाले खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे। दैट इज अ रियलिटी। खुदा उनका पाक कलाम हमें इस तरह गाइड करता है। आज हमें क्या करने की जरूरत है? किसी की किसी भी चीज पर कभी भी हसद ना करें, कि मैं इस घर में रहता हूँ, फलां शख्स उस घर में रहता है, मेरे पास ये है, फलां के पास ये है। बल्कि हमें खुश होना चाहिए। और आपके बहनों भाइयों के अंदर, अजीजों कारब के अंदर, रिश्तेदारों के अंदर, आपके फ्रेंड सर्कल के अंदर अगर कोई शख्स ग्रो कर रहा है, किसी के पास अच्छी चीज है, तो हमें खुदा का शुक्र करना चाहिए, दिल के साथ, होंठों से नहीं, जुबान से नहीं, दिल के साथ। क्योंकि खुदा तो दिलों और गुर्दों को जांचने वाला खुदा है। उसी ने ये डिसाइड करना है कि तुम बादशाह के जो है कोई शख्स खुदा की बादशाह में दाखिल हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। हम ऊपर से अपने आप को जितना मर्जी जो है हम जो है संवार लें, लेकिन हमारे अंदर को तो वही जानता है। ही इज ऑल नोइंग गॉड, ही इज ओमनी प्रेजेंस, हर जगह पर मौजूद है। हम ये नहीं कह सकते कि नहीं खुदावन तू तो जानता है, मैं तो दिल से कह रहा हूं। कभी भी अपने दिल में हसद ना रखें, वरना खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो पाएंगे। ईमानदारों के अंदर हसद की रूह बहुत ज्यादा काम करती है। चर्च के अंदर बहुत ज्यादा हसद की रूह काम करती है। अगर कोई बंदा थोड़ा सा वेल ऑफ हो जाए, लोग उसके बारे में हसद करना शुरू कर देते हैं। तो कोशिश होती है कि हम किस तरह इस शख्स को जो है वो गिराएं, हम किस तरह इस शख्स को इग्नोर करें। और इग्नोरेंस भी जो है गुनाह के बराबर है। रोमियो उसका जो 13 बाब की जो 13वीं आयत, कल भी हमने इसको देखा। इसके अंदर भी जो है लिखा है कि जैसा दिन का दस्तूर है शाइस्तगी से वो चले, ना कि नाच रंग और नशाबाजी, ना जनाकारी और शहवत परस्ती से, और ना वो झगड़े और हसद से। मतलब उनका पाक कलाम हमें बार बार मना करता है कि हम हसद ना करें, जेलस ना हो, एक दूसरे से ना जो है वो जलें, एक दूसरे की नकल ना करें, एक दूसरे को गिराने की कोशिश ना करें, बल्कि हम एक दूसरे के लिए दुआ करें। हम जब जब तक हम जो है वो जिस्म के अंदर हैं, जब तक आप जो है जिस्म के अंदर रहेंगे, आप हसद के अंदर रहेंगे। क्योंकि ये जिस्म का काम है और ये फुल पैकेज है। ये फुल पैकेज है, ये पूरा एक पैकेज है। नापाकी, हरामकारी, शहवत परस्ती, बुत परस्ती, जादूगरी, अदावतें, झगड़ा, हसद, गुस्सा, तफरके, जुदाइयां, बिदतें, बुग्ज, नशाबाजी, नाच रंग और इनकी मानित। ये पूरा पैकेज है जो लोग जिस्म के अंदर जिंदगी गुजारते हैं। और जो लोग रूह में जिंदगी गुजारते हैं, उनके पास भी एक पैकेज है। वो पैकेज क्या है? रूह का फल मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिल्म और परहेजगारी है। ये भी एक पैकेज है।
یہ پیکج جو ہے وہ کن کے پاس ہے؟ جو روح میں زندگی گزارتے ہیں۔ اس لیے پالوس رسول نے بڑی خوبصورت بات کی، مگر میں یہ کہتا ہوں کہ روح کے موافق وہ چلو تو جسم کی خواہش کو ہرگز پورا نہ کرو گے۔ جسم کی خواہش عزیزو ہمیں خدا سے دور لے جائے گی، اور ایک دن ہم جہنم کی آگ میں ڈال دیے جائیں گے اگر ہم جسم کے اندر زندگی گزارتے رہیں گے۔ چاہے وہ جو ہے کوئی بھی ہے، چاہے وہ پاسٹر ہے، بشپ ہے، ایونجلسٹ ہے، پروفٹ ہے، جو اپنے آپ کو سمجھتا ہے، نبی ہے، نبوت کرنے والا ہے، معجزات دکھانے والا ہے، شفا دینے والا ہے، اگر اس کی زندگی میں حسد ہے، he is out from the kingdom according to the word of God, according to the Galatians chapter 5 verse 19 up to 21. You need to understand خدا ان کا پاک روح ہم سے کیا بات کر رہا ہے۔ جس کے کان ہو وہ سنے کہ روح کلیساؤں سے کیا فرماتا ہے۔ خداوند تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور میری راہوں کے لیے روشنی ہے۔ رومیو اس کا جو 13-14 کے اندر لکھا ہے، بلکہ خداوند یسوع مسیح کو پہن لو اور جسم کی خواہشوں کے لیے تدبیریں نہ کرو۔ یسوع مسیح کو پہن لو، آج یہ فارمولا ہے۔ اگر آپ جسم کے کاموں سے بچنا چاہتے ہیں، اگر آپ حسد سے بچنا چاہتے ہیں، تو آج ہمیں یسوع مسیح کو پہننے کی ضرورت ہے مکمل طور۔ اس طرح نہیں جو آج کل فیشن ہے، ادھے کپڑے پائے ہیں تو ادھے نہیں ہیں، ایسا فیشن نہیں۔ مسیح کو پہن لو کمپلیٹلی، مکمل طور پر۔ آج کل جینز ملتی ہیں گھٹنوں سے پھٹی ہوئی، پورے جینز کے اندر جو ہے اپنا ٹانگوں سے لے کر نیچے تک جگہ جگہ پر جو ہے وہاں پہ پیچ ہوتے، ہول ہیں وہاں پر، وہاں سے انہوں نے کاٹا ہوتا ہے۔ ایسے کپڑے نہیں، مسیح کو پہن لو مکمل طور پر، کمپلیٹلی۔ جس طرح میں نے یہ ڈریس پہنا ہوا، یہ جو ہے شرٹ، اٹس فلی کورڈ فرام ایوری ویئر۔ ہمیں آج یسوع مسیح کو پہننے کی ضرورت ہے تاکہ یسوع مسیح نظر آئے اور وہ اندر سے ہمیں پاک کرتا چلا جائے، اندر سے ہمیں ڈھانک کے رکھے، اندر سے ہمیں جو پروٹیکٹ کرے، تاکہ ہم جسم کی خواہشوں کی تدبیریں نہ کریں۔ پہلا کرنتھیوں 3 باب کی جو ہے 3 آیت، کیونکہ ابھی تک جسمانی ہو، اس لیے جب تم میں حسد اور جھگڑا ہے تو کیا تم جسمانی نہ ہوئے اور انسانی طریق پر نہ چلے۔ حسد is very dangerous، ایسا کہ کلام مقدس میں ابھی ہم نے پڑھا، لیکن حسد کے سامنے کون کھڑا رہ سکتا ہے؟ حاسد شخص کے سامنے کون کھڑا رہ سکتا ہے؟ اس کے نے اپنے آپ کو برباد کر لیا، حسد کر کے، جل کر، دوسرے کی چیز کا لالچ کر کے، حاسدانہ جو ہے رویہ اس کا، حرص، دوسرے کی چیز کا آرزومند ہو جانا، ہمسری کرنا، دوسروں کی مقابلہ بازی کرنا۔ ہوتا ہے ایسے، فلانے نے یا گڈی لی میں بھی یہ لینی، فلانا باہر گیا میں بھی باہر جاواں۔ لوگوں کے سامنے بڑی بڑی باتیں کرنا، یہ ان کے حسد کی وجہ سے ہے۔ حاسد لوگ ایسے کام کرتے ہیں، اور ایسے کام کرنے والے لوگ خدا کی بادشاہی میں داخل نہ ہو پائیں گے۔ خدا ان کے پاک کلام اس بات کو کہتا ہے۔ نقل کرنے والے لوگوں کی نقل کرتے ہیں، بلکہ ہمیں خدا سے مانگنے کی ضرورت ہے، ہمیں خدا سے دعا کرنے کی ضرورت ہے۔ حسد کی بڑی خوبصورت مثال ہے کلام مقدس کے اندر، پہلا جو ہے کرنتھیوں 3 باب کی 4 آیت، اس لیے کہ جب ایک کہتا ہے میں پولوس کا ہوں، دوسرا کہتا ہے میں اپلوس کا ہوں، تو کیا تم انسان نہ ہوئے؟ یہ حسد کی وجہ سے ہے کہ اپنے آپ کو بڑا جو ہے بنانا چرچ کے اندر۔ تو کوئی کہتا ہے میں پریسبیٹیرین ہوں، کوئی کہتا ہے میں یہوہ وٹنس ہوں، کوئی کہتا ہے میں پینتی کاسٹل ہوں، کوئی کہتا ہے میں جو ہے اپنا جو ہے بردرن ہوں، کوئی کہتا ہے جی میں جو ہے کیتھولک ہوں۔ There's a lot of your denominations. Where is God? Where is Jesus? یہ حسد کا سبب سے ہے۔
अब एक दूसरे को अपने आप से अफजल ठहराना, ना कि हम खुदावंद यीशु मसीह की तालीमात को उस पर हम सब आमीन कहें, जो खुदा उनके कलाम में लिखा है हम उस पर आमीन कहने की बजाय हमारे अंदर झगड़ा है, हसद है, एक दूसरे से अपने आप को दूसरे से अफजल बनाना चाहते हैं, ना कि हम खुदावंद के कलाम को जाने और समझें, खुदावंद के रूह के मुताबिक जिंदगी गुजारें। बहुत सारे लोग गैर जुबानों को नहीं मानते। व्हाट इज द रीजन? इब्लीस नहीं चाहता कि उनकी आंखें खोले, क्योंकि खुदा उनके कलाम को नहीं समझते। बहुत सारे जो है तफरके हैं लोगों की, अपना जो डिनोमिनेशंस के अंदर बहुत सारे जो है तफरके हैं, बड़ी खास खास आयतें जो घड़ के रखते हैं कि नहीं इसमें तो ये लिखा है। फिर पहला कुरिन्थियों 3:5 में लिखा है अपुल्लोस क्या चीज है और पौलुस क्या, खादम जिनके वसीला से तुम ईमान लाए, और हर एक की वो हैसियत है जो खुदावंद ने उसे बख्शी। खुदा ने हर एक को डिफरेंट हैसियत जो है दी है, खुदा ने हर एक को डिफरेंट मकाम दिया है। आज हमें इस बात को जानना समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। खुदावंद ने हर एक शख्स को डिफरेंट खिदमत दी है, जिसको आज समझना बहुत ज्यादा जरूरी है चर्च को। इसीलिए पौलुस रसूल ने पहला कुरिन्थियों जो 3 बाब की पहली और दूसरी आयत के अंदर कहा, लिखा है भाइयों मैं तुमसे इस तरह कलाम ना वो कर सका जिस तरह रूहानियों से, बल्कि जिस्मानियों से, और उनसे जो मसीह में बच्चे हैं। इस टॉपिक पे हमने ऑलरेडी बात की है। वी आर नॉट स्पिरिचुअली मिच्योर। आज हमें मिच्योर बनने की जरूरत है। आगे लिखा है और बच्चों को क्या चाहिए होता है? दूध। लिखा है मैंने तुम्हें दूध पिलाया और खाना ना खिलाया, क्योंकि तुम में उसकी बर्दाश्त ना थी, बल्कि अब भी बर्दाश्त नहीं है, क्योंकि अभी तक जिस्मानी हो। इसलिए जब तुम में हसद और वो झगड़ा है, तो क्या तुम जिस्मानी ना हुए? अगर किसी ईमानदार की जिंदगी के अंदर हसद है, चाहे वो पादरी है, चाहे पास्टर है, बिशप है, जो भी हो, जो भी उसके पास रुतबा हो, जो कलीसिया का जो लीडर है, चर्च मेंबर है, जो डीकन है, अगर उसके अंदर हसद है तो ही कैन नॉट सी सर्व गॉड। उसका वो बेफायदा प्रस्तिश कर रहा है, वो अपना टाइम वेस्ट कर रहा है। खुदा से उसको ऐसे शख्स को जो कुछ नहीं मिलेगा। अगर कोई शख्स हासिद है, हसद करता है, अजीजों खुदा ने हमें सारे रुतबे दिए हैं, और खुदावंद ने ही सारा कुछ जो है उस हर चीज को जो है कयाम जो है बख्शा है। याकूब के खत के अंदर लिखा है, याकूब उसका 3 बाब उसकी 14वीं से लेकर 16वीं आयत तक, यहाँ पर लिखा है लेकिन अगर तुम अपने दिल में सख्त हसद और तफरके रखते हो तो हक के खिलाफ ना शेखी मारो ना झूठ बोलो। ये हिकमत वो नहीं जो ऊपर से उतरती है, बल्कि दिनवी और नफसानी और शैतानी है। शैतानी, नफसानी, नफ्स, इस जिस्म के काम है ये। झूठ बोलना, शेखी मारना, हसद करना, तफरके। लिखा है और जहां हसद और तफरका होता है वहां फसाद और हर तरह का बुरा काम भी होता है। आज मुझे और आपको क्या करने की जरूरत है? लिखा है मगर जो हिकमत ऊपर से आती है, अव्वल तो वो पाक होती है, फिर मिलनसार, हलीम, तरबियत पजीर, रहम और अच्छे फलों से वो लदी हुई, बेतरफ बेतरफदार और बेरियाया होती है। बेरिया होती है, किसी की तरफदारी नहीं करती। चर्च के अंदर किसी की तरफदारी नहीं है, ये शख्स अमीर है, ये गरीब है, ये फलां है, ये वो है। खुदा के लोग मिलनसार हो जाते हैं, हलीम बन जाते हैं, तरबियत पजीर होते हैं, और किसी की तरफदारी नहीं करते, बल्कि खुदा के मोहब्बत से लदे रहते हैं, मसीह की मोहब्बत से भरे रहते हैं, अच्छे जो है फलों के साथ, मोहब्बत, खुशी,
صبر، تحمل، نیکی، ایمانداری، پرہیزگاری، علم ان کے اندر ہے۔ آج ہمیں اس بات پہ غور کرنے کی ضرورت ہے، ہم کیا کر رہے ہیں؟ کہیں ہم میں سے تو کوئی حاسد نہیں ہے جتنے اس کلام کو سن رہے ہیں؟ اگر اگر آپ کسی ایسے شخص کو دیکھتے ہیں، اگر آپ کے اندر یہ چیز ہے، تو آج آپ کے پاس وقت ہے، اس کو اپنے اندر سے باہر نکال دیں، اقرار کر لیں، اپنے اپنے اس خطا کا اقرار کر لیں، خداوند سے کہیں خداوند میرے اندر سے اس جسم کے کام کو نکال۔ اور اس کے لیے فارمولا کیا ہے؟ رومیو 12 باب اس کی جو ہے 12ویں اس کی جو پہلی آیت، رومیو 12واں باب اس کی پہلی آیت کے اندر کیا لکھا ہے؟ پس سے بھائیوں، میں خدا کی رحمتیں یاد دلا کر تم سے التماس کرتا ہوں کہ اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہو، یہی تمہاری معقول عبادت ہے۔ اپنے بدن خدا کو دے دیں، ان کو جو قربان کر دیں۔ اور قربان کرنے کا مطلب کیا ہے؟ ختم ہو جانا، مر جانا۔ جب تک آپ جو جسم میں زندگی گزاریں گے، خدا کے جو ہے آپ جو ہے خدا کے جلال سے جو ہے محروم رہیں گے۔ خدا آپ کی زندگی میں کوئی کام نہیں کرے گا، خداوند آپ کو کبھی بھی برکت نہیں دے گا۔ حقیقی برکت کی بات کر رہا ہوں۔ روپیہ پیسہ آپ محنت کر رہے ہیں، آپ کما سکتے ہیں، کیونکہ کلام مقدس کے اندر لکھا ہے محنتی کا ہاتھ اسے دولت مند بنا دیتا ہے۔ جو لوگ محنت کرتے ہیں، آپ دیکھیں کتنے لوگ ہیں اس دنیا کے اندر جو غیر ایماندار ہیں، دے آر پراسپر، ان کے پاس بہت دولت ہے، مال و دولت ہے۔ ایون یو کین ناٹ کمپیئر ود اینی تھنگ۔ آپ دیکھیں خدا ان کے پاک کلام کے اندر ابلیس نے یسوع مسیح کو آزمایا، یسوع کو کہا اگر تو مجھے سجدہ کرے تو میں ساری شان و شوکت جو ہے تجھے دے دوں گا، بیکاز یہ اس کے ڈومین میں ہے، اس کے انڈر ہے۔ تو آپ کسی کی پراسپیرٹی سے، اس کے روپے پیسے سے، اس کی برکات کا حساب جو ہے کبھی مطلب۔ اصل برکت کیا ہے؟ محبت، خوشی، اطمینان، صبر، تحمل، نیکی، ایمانداری، پرہیزگاری، علم، یہ اصل برکت ہے۔ دیٹ از دا ٹرو بلیسنگس۔ ایک ایماندار کی پہچان ہے، اس کی بلیسنگس کی پہچان ہے کہ اس کے اندر یہ ساری چیزیں موجود ہیں۔ اور اگر کسی ایماندار کے اندر حسد ہے، غصہ ہے، تفرقے ہیں، بدعتیں ہیں، جدائیاں ہیں، ناچ رنگ ہے، نشہ بازی ہے، جھوٹ ہے، فریب ہے، وہ خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوتا ہے، اس کا خدا سے کوئی واسطہ نہیں، جیسا کہ کلام مقدس میں لکھا ہے۔ اگر آج آپ یہ چاہتے ہیں کہ خداوند آپ کی زندگیوں کو تبدیل کرے، اگر آپ میں سے کوئی آج اس آواز کو سن کر، خدا کی آواز کو سن کر اقرار کرنا چاہتا ہے اپنے جو گناہوں کا، غلطیوں کا، خطاؤں کا، تو آئیے میرے ساتھ مل کر دعا کیجیے۔ خداوند آپ کو رہائی بخشے گا، خداوند آپ کو آزاد کرے گا ان تمام تر ان جسم کے کاموں سے۔ میں دعا کروں گا آپ سب کے لیے تاکہ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ آسمان و زمین کے مالک اور خالق یا پاک خدا یسوع کے نام میں تیرا شکر کرتے ہیں، تیرا فضل، تیری رحمت، تیری برکت، تیری خداوند خدا پاکیزگی مانگتا ہوں، تیرے جلال کو، تیری قدرت کو، تیری رحمت کو مانگتا ہوں میرے خداوند۔ خداوند خدا تو آج اپنے تمام ان بچوں کو، عزیزوں کو، بہنوں بھائیوں کو خداوند خدا تو اپنے حضوری میں قبول فرما، جتنے آج تیری حضوری میں اپنا اقرار کر رہے ہیں، اپنی خطاؤں کا، گناہوں کا اقرار کر رہے ہیں، اپنی زندگیوں کو پاک کرنا چاہتے ہیں میرے خداوند، تو آج ان سب کو معاف کر، ان کو کلین کر میرے خدا، اپنے کلام کے وسیلہ سے دھو کر پاک کر، اور ان کو نئی زندگی بخش، ان کو خداوند خدا ان کو خداوند خدا روحانی زندگی عطا کر۔ خداوند خدا آج یہ اپنی زندگیاں تیرے ساتھ جو کمٹ کرتے ہیں، آج ان میں سے ہر ایک کو بڑی برکت دے اور اپنے جلال سے معمور کر، یسوع المسیح کے نام میں آمین۔ گاڈ بلیس یو ایوری ون۔ خداوند آپ سب کو بڑی جو ہے برکت دے اور اپنے جلال کے لیے جو ہے کثرت سے استعمال کرے، جیسا کہ جو ہے کل صبح ہماری جو ہے پارٹنرز کی جو ہے عبادت ہے شام کو 9 بجے، وہ ایوری جو تھرسڈے ہوتی ہے، اور مے بی جو ہے کل ہم جو ہے اس کو کنٹینیو نہیں کر پائیں گے، لیکن ہم فرائیڈے کو پھر ہم خدا ان کے پاک کلام کو جو ہے سنیں گے، ہم دیکھیں گے، ہم جو ہے غصے کو دیکھیں گے، پھر تفرقہ، جدائیاں اور بدعتیں، بغض، نشہ بازی، ناچ رنگ اور ان کی مانند، ہم ان کے اوپر ہم بات کریں گے آنے والے جو ہے اپنے جو ہے دنوں کے اندر۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے اور اپنے جلال سے جو ہے معمور کرے۔ گاڈ بلیس یو، ٹیک کیئر۔